अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इशर कादरी। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में बिजनेस कम्युनिटी की जो आमद का सिलसिला है जारी है। गुज़िश्ता जो ओहदेदार थे उनकी कारकर्दगी रही और ये जो मौजूदा क़यादत है उसके हवाले से भी बिजनेस कम्युनिटी डेली की बुनियाद पर आ रही है। बिजनेस कम्युनिटी जो है वो मुबारकबाद भी पेश कर रही है। बिजनेस कम्युनिटी अपने मसाइल को भी डिस्कस किया जा रहा है लाहौर चैम्बर में। और इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है वो भी बदलता हुआ नजर आ रहा है। सियासी मंजरनामे का अगर रुख का तायुन किया जाए, अगर बताया जाए, तो वो पीबीजी जो है, पायनियर बिजनेसमैन ग्रुप जो है वो लाहौर की सियासत में इस वक्त मंजर आम पर है। और डेली की बुनियाद पर मार्केट्स एसोसिएशन, ताजिर रहनुमा जो शमूलियत भी अख्तियार कर रही हैं। आज भी लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में एक बहुत बड़ा डेलीगेशन, एक बड़ा वफूद जो था वो बिजनेस कम्युनिटी का आया नईम मीर साहब की क़यादत में। हमारे साथ मौजूद हैं अंजुमन ताजरान नईम मीर ग्रुप लाहौर के सदर शाहिद नज़ीर साहब हैं, साबिक नायब सदर भी हैं। ये अभी करंटली उन्होंने नायब सदारत जो है लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की उन्होंने नायब सदारत भी इंजॉय की। और इसके अलावा बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल के लिए बड़ा बुनियादी किरदार अदा करते हैं। उनको खुशामदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। शायद साहब, माशाल्लाह बिजनेस कम्युनिटी गुज़िश्ता 10 साल में कहा जाता था जो एसोसिएट क्लास है या मार्केट्स के नुमाइंदे हैं या बिजनेस कम्युनिटी है, उनको जो आम ताजिर है, मार्केट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनको लाहौर चैम्बर में उस तरह वक़्त नहीं मिलती, उस तरह इज्जत नहीं मिलती। लेकिन अब देखा ये जा रहा है, गुज़िश्ता 2 साल से हम देख रहे हैं कि लाहौर चैम्बर में या दीगर जो जितने भी चैम्बर्स हैं उसमें एसोसिएट क्लास या ताजिर नुमाइंदे छाए हुए हैं। आज की मीटिंग के बारे में क्या कहेंगे और इस हवाले से क्या कहना चाहते हैं? जी बिल्कुल, आज अंजुमन ताजरान नईम मीर ग्रुप का वफद लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री तशरीफ़ लाया, जिसमें कि लाहौर की तमाम छोटी बड़ी जो मार्केटें हैं उनके सदूर ओहदेदारान और ताजर भाई तशरीफ़ लाए। सबसे पहले तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये वफद जो है नईम मीर साहब की क़यादत में आया, जिसमें मैं नाम लेना चाहूँगा सुहेल महमूद भट्ट साहब का और अबीर खलील साहब का, और इसके साथ साथ पीबीजी के जो चेयरमैन है अली हसाम असगर साहब का, और इसके साथ साथ बहुत सारे ताजर जो नुमाइंदे उन्होंने भी शिरकत की, जिसका मकसद लाहौर चैम्बर की जो नई क़यादत है, जिसमें जो प्रेसिडेंट है फ़हीमुर रहमान सहगल साहब, और जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है शेख तनवीर साहब, और जो वाइस प्रेसिडेंट है खुरम लोधी साहब, उनको मुबारकबाद पेश करने के लिए जो है ये सब ताजर तशरीफ़ लाए। और जिसमें आपने देखा ही होगा कि अमीन हाल में बैठने की तो क्या, खड़े होने की भी जगह ना थी। और बहुत सारे हमारे ऐसे ताजर भाई थे कि जो अमीन हाल में खड़े भी ना हो सके, उनसे मैं माज़रत चाहता हूँ। और हालांकि हमने कोशिश यही की कि हम लाहौर से उतने ही जो ताजर भाई हैं मार्केटों से जो तशरीफ़ लाए थे उतने ही बुलाएं कि जितने अमीन हाल में पूरे आ सकें। लेकिन नईम मीर साहब की क़यादत में और अंजुमन ताजरान नईम मीर ग्रुप, आपको पता है एक लाहौर का बहुत बड़ा ग्रुप है मार्केटों के हवाले से, एसोसिएट क्लास के हवाले से, तो हर किसी की कोशिश थी कि वो जो है वो इस वफद में शरीक हो, उसका हिस्सा बने। तो मैं उन सब मार्केट लीडर्स थे या कौन थे जितने लोग? चूंकि अमीन हॉल, मेरे ख्याल से वो वीडियो चल रही होगी, अमीन हॉल तो खचाखच भरा हुआ था। ये कौन थे? लीडर्स थे, क्या थे? जी जी बिल्कुल, देखें कि आज ऑलमोस्ट कोई 15-16 दिन हो गए हैं नई क़यादत को आए हुए, और बहुत सारी मार्केटें, बहुत सारी एसोसिएशंस आई होंगी, बहुत सारे वफद आए होंगे, लेकिन इतना बड़ा वफद अभी तक नहीं आया होगा। और मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इससे बड़ा वफद आएगा भी नहीं। और इसकी सबसे जो खूबसूरत बात है वो ये है कि ये किसी एक एसोसिएशन के या किसी एक मार्केट के लोग नहीं थे, ये पूरे लाहौर की मार्केटों के जो ये कह लें कि सदूर, जनरल सेक्रेटरी और ओहदेदारान थे, ये वो लोग थे। तो इसलिए आपको जो ऐसी गैदरिंग है कि जो पूरे लाहौर से आई हो वो नहीं मिलेगी। और जहाँ पे उन्होंने मुबारकबाद पेश की, वहाँ पर गाहे बगाहे उन्होंने अपने जो इश्यूज़ हैं मार्केटों के हवाले से और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स की पॉलिसीज़ के हवाले से वो भी उन्होंने डिस्कस किए। और जिसमें सबसे ज़्यादा जो पैरा फोर्स जो बनाई है गवर्नमेंट ने, उसके हवाले से बहुत ज़्यादा इश्यूज़ जो है वो सुनने को मिले मार्केटों से। और उन जो सदूर हैं उनका कहना ये था कि ये जो पैरा फोर्स है
ان کو اتنا زیادہ جو ہے وہ پاور دے دی گئی ہے کہ وہ بجائے کہ پہلے آ کے ہمیں کچھ وارن کریں یا ہمیں بتائیں کہ کہاں پر ہم غلط ہیں اور ہمیں کچھ ٹائم دیں، مطلب کچھ 2-4 دن کا کہ بھی آپ اپنی جو بھی اپنے معاملات ہیں اس کو اس طرح بائی لا ٹھیک کریں، تو وہ بہت زیادہ سختی کا مظاہرہ کر رہے ہیں کہ جو دکاندار حضرات سمجھتے ہیں کہ یہ سراسر زیادتی ہے. اور میں بھی ذاتی طور پہ ایز اے صدر لاہور یہ ضرور ریکویسٹ کروں گا کہ پیرا فورس کے حوالے سے کہ جس مارکیٹ میں بھی آپ جائیں وہاں کے جو صدور ہیں ان سے ملاقات کریں اور ان کو لوپ میں لے کے تو پھر آپ مارکیٹ کا وزٹ کریں اور جو دکانداروں کی وائلیشن ہے ان کو آپ وارن کریں اور تھوڑا سا مناسب جو ٹائم ہے ان کے لیے وہ دیں. اگر وہ اس کے باوجود بھی اپنی وائلیشن کو ختم نہیں کرتے تو پھر ہم یہ کہتے ہیں کہ پھر ہم پیرا فورس کے ساتھ ہیں، گورنمنٹ کے ساتھ ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو سیاست میں اس وقت ہلچل کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے، لاہور کی اگر تجارتی سیاست کی بات کی جائے تو آپ چونکہ چیئرمین بھی ہیں پائنیئر بزنس مین گروپ کے، لاہور کو آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں، چیئرمین بھی ہیں آپ ایسوسیٹ کلاس کے، تو کیا اس وقت سینیریو کیا چل رہا ہے؟ ڈیلی شمولیت آپ کروا رہے ہیں جی. تو میرے خیال سے الیکشن کا کیا منظر نظر آ رہا ہے پھر؟ جی دیکھیں جی، چیئرمین تو ہمارے علی حسام اصغر صاحب ہیں اور مجھے ابھی انہوں نے جو ہے آرگنائزر بنایا ہے ایسوسیٹ کلاس کا، تو میں علی حسام اصغر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایک دفعہ پھر انہوں نے مجھ پر ایک اعتماد کا اظہار کیا ہے اور ایک نئی ذمہ داری مجھے دی ہے. تو جس طرح میں نے کوشش کی لاسٹ پورا 1 سال کہ ایز اے وائس پریزیڈنٹ جو کہ میں پائنیئر بزنس مین گروپ کو پریزنٹ کر رہا تھا، تو میری پوری کوشش تھی کہ میں جو چیمبر ہے یا اپنا جو میرا آفس ہے خاص کر ایسوسیٹ کلاس کے لیے اس کو عوامی بناؤں. اور پورا سال میں نے اس پہ زور رکھا کہ ایسوسیٹ کلاس کے جو بھی معاملات ہیں مارکیٹوں کے ان کو حل کیا جا سکے. اور الحمدللہ میں نے بہت سارے جو مارکیٹوں کے مسائل ہیں اور دکانداروں کے جو مسائل ہیں ان کو حل کروایا بھی. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو شمولیت جو چل رہی ہے ڈیلی کی بنیاد پہ، ہم گروپس جب دیکھتے ہیں اٹھاتے ہیں تو وہاں پر ایک ہی خبر چل رہی تھی کہ پی بی جی میں آج اس مارکیٹ نے شمولیت کی، اور یہ شمولیت کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا؟ جی میں سب سے پہلے تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پائنیئر بزنس مین گروپ کو اتنی عزت اور شہرت دی. اور اس کے بعد میں نام لوں گا اپنے چیئرمین علی حسام اصغر صاحب کا. ان کے ویژن کو میں سلوٹ کرتا ہوں اور آپ دیکھیں کہ وہ کتنے فرینڈلی ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ اپوزیشن والے جنہوں نے ہمارے خلاف الیکشن لڑے، ہمارے خلاف انہوں نے کمپینز کی، ہمارے خلاف انہوں نے ووٹ ڈالے، لیکن پچھلے 1 سال میں میکسیمم جو ایسے امیدوار تھے یا ایسے جو ووٹر ہیں سپورٹر ہیں وہ سارے پائنیئر بزنس مین گروپ میں انہوں نے شمولیت اختیار کی. اس کا ایک ہی وجہ ہے کہ ہمارے جو چیئرمین ہیں اور ہماری پوری جو ٹیم ہے وہ اتنی فرینڈلی ہے اور ان کو پتہ ہے کہ کس طرح کسی تاجر کو عزت دینی ہے، کس طرح کسی بھی بندے کو عزت سے نوازنا ہے. یہ جو چیز ہے یہ ہمارے پائنیئر بزنس مین گروپ اور خاص کر علی حسام اصغر صاحب کے اوپر اینڈ ہے. جی بہت شکریہ شاہد نذیر صاحب. جو سیاست اس وقت چل رہی ہے لاہور کی، اگر لاہور کی تجارتی سیاست کی بات کی جائے تو اس وقت منظر عام پر جو معاملات ہیں شمولیت کے حوالے سے، جتنے جو اپوزیشن میں گروپ اس وقت جو برسر اقتدار گروپ ہے اس کے جو اپوزیشن کے گروپس جتنے بھی ہیں ان میں سے شمولیت جو ہے وہ پی بی جی کی طرف، پائنیئر بزنس مین گروپ جس کے چیئرمین علی حسام ہے اور دیگر قیادت بھی ہے. شاہد نذیر صاحب انجمن تاجران لاہور سے بھی ان کے بھی صدارت کو ڈیل کرتے ہیں، سابق نائب صدر، کرنٹلی انہوں نے نائب صدر بھی لاہور چیمبر آف کامرس میں سرو کیا. تو اس وقت پی بی جی جو ہے وہ منظر عام پر نظر آ رہی ہے، پی بی جی کے لوگ نظر آ رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ بزنس کمیونٹی کے مسائل کو حل کیا جائے گا. ایسوسیٹ کلاس کے حوالے سے جو پی بی جی نے جس طرح کام کیا، پی بی جی نے جس طرح اقدامات کیے، اس کا ثمر اب لگ رہا ہے کہ پی بی جی کو مل رہا ہے. اور اس وقت لاہور کی تجارتی سیاست میں جو کہا جاتا تھا کہ جو ایسوسیٹ کلاس ہے یا تاجر نمائندے ہیں یا مارکیٹس کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں، ان کی 2 سال میں جس طرح کی اقدامات، جس طرح کی شمولیت، پارٹیسپیشن، یہ دیکھ کر لگ رہا ہے کہ جو پی بی جی نے اپنا وعدہ پورا کیا اور جو تاجر نمائندے تھے یا مارکیٹس تھیں ان کو لاہور چیمبر آف کامرس کے دروازے بھی کھلوا دیے ہیں اور ان کے وہی منظر پر اس وقت نظر آ رہے ہیں. ابھی تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.